बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के इस लेसन में हम इंशाअल्लाह ताला अरबी ज़बान में किस तरह से सामने वाले शख्स को अपना तारुफ़ करवाया जाता है या उससे कैसे गुफ्तगू की जाती है, वो आज के इस लेसन में हम सीखेंगे। जब हम किसी दूसरे शख्स से कलाम करते हैं तो सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ जो है वो सलामती के साथ करते हैं। बहुत अच्छे और अहसन तरीके से किसी को सलाम करना हो तो हम उसे कहते हैं अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, और जवाबन सामने वाला शख्स हमें वालेकुम अस्सलाम, या अगर बहुत खूबसूरती से कहना हो तो वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कहते हैं। इसी तरह जब हमने सामने वाले शख्स से उसकी खैरियत मालूम करनी हो, उसका हाल अहवाल मालूम करना हो, तो उसके लिए जो अरबी ज़ुबान में कलिमा इस्तेमाल होता है यानी जुमला इस्तेमाल होता है, उसे कहते हैं कैफ़ा हालुक। कैफ़ा हालुक, आपका क्या हाल है। अच्छा, अब इसमें दो चीज़ें नोट कर लें। हालुक में काफ के ऊपर अगर फतहा हो हालुका, तो इसका मतलब होता है ये हम मर्द, किसी सामने वाला शख्स जो है वो मर्द है, तो उसके लिए हम काफ के ऊपर फतहा यानी ज़बर इस्तेमाल करेंगे। अगर सामने वाला शख्स जो है खातून है तो काफ जो है उसके नीचे हम कसरा इस्तेमाल करेंगे, कसरा यानी ज़ेर इस्तेमाल करेंगे। हम कहेंगे कैफ़ा हालुकी। तो जवाबन जो सामने वाला शख्स है जब अपना हाल का जवाब बताएगा तो वो कहेगा अल्हम्दुलिल्लाह बिखैर। अल्हम्दुलिल्लाह बिखैर या तमाम अल्हम्दुलिल्लाह, दोनों का क्या मतलब है? दोनों का मतलब है मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। जवाबन ये कहे और आप कैसे हैं तो क्या कहेंगे वकैफ़क। वकैफ़क, वकैफ़क यानी और आप कैसे हो। अभी जवाबन कहोगे अल्हम्दुलिल्लाह अना बिखैर, मैं भी खैरियत से हूँ, अल्लाह का शुक्र है। इसी तरह जब आप नाम पूछोगे तो आप कौन सा जुमला इस्तेमाल करोगे? मा इस्मुक। मा इस्मुक, आपका क्या नाम है। काफ के ऊपर फतहा हो तो मर्द होगा, काफ के नीचे कसरा ज़ेर हो तो खातून के लिए होगा। मा इस्मुका, आपका क्या नाम है। मा इस्मुकी, आपका क्या नाम है, यानी खातून के लिए। लेकिन जनरली हम जब वर्ड जुमला बोलते हैं, कलिमा बोलते हैं, तो हम कहते हैं मा इस्मुक। मा इस्मुक, आपका क्या नाम है। इस्म कहते हैं नाम को, और तो उसके जवाब में आप कहोगे इस्मी अफशीन, इस्मी अहमद। ठीक है, यानी इस्मी का मतलब क्या हुआ, इस्म नाम को कहते हैं और उसके नीचे जो उसके साथ जो या है वो मेरी ज़ात को मंसूब करती है, यानी इस्मी मेरा नाम। इस्मी मेरा नाम। और अगर आपने सामने वाले से पूछना हो या सामने वाला आपसे कहे कि आपका क्या नाम है, तो आप कहोगे वह इश इस्मुक अंत, व इश इस्मुक अंत, व इश इस्मुक अंत, इसका क्या मतलब है और आपका क्या नाम है। एंड अगर आपने उससे पूछना हो कि आप कहाँ से हो, यानी किस जगह से बिलोंग करते हो, तो आप क्या कहोगे मिन ऐना अंत। मिन ऐना अंत, मिन ऐना अंत, आप कहाँ से हो। ता के ऊपर, अंत में ता के ऊपर अगर फतहा हो तो ये मर्द के लिए होगा, और अंत मिता के नीचे कसरा हो तो खातून के लिए होगा। यानी हम लास्ट में जब जुमला बोलते हैं तो हम उसमें हरकत हैं वो अदा नहीं करते, तो उसको साकिन बना देते हैं। लेकिन इलाबोरेट करने के लिए, समझाने के लिए हम क्या कहेंगे मिन ऐना अंत यानी मर्द के लिए, मिन ऐना अंती यानी खातून के लिए। तो क्या मतलब हुआ मिन ऐना अंत, आप कहाँ से हो। मिन ऐना अंत, आप कहाँ से हो। तो आप बताओगे अना मिन पाकिस्तान। अना मिन पाकिस्तान, मैं पाकिस्तान से हूँ। अना मैं, मिन से, पाकिस्तान पाकिस्तान। अना मिन पाकिस्तान, मैं पाकिस्तान से हूँ। या हम ये भी कह सकते हैं अना पाकिस्तानी। अना पाकिस्तानी, मैं पाकिस्तानी हूँ। अना पाकिस्तानी, मैं पाकिस्तानी हूँ। और ये कोई मर्द बोलेगा, लेकिन जब खातून कोई कहेगी तो उसमें ये होगा कि आखिर में गोल ता का इजाफा कर देगी, अना पाकिस्तानिया। अना पाकिस्तानिया, कि ये कौन है, इसका नाम क्या है। यानी कोई और शख्स भी मौजूद हो तो हम उसे क्या कहेंगे, ये कौन है, इसका नाम क्या है। तो अरबी में हम क्या कहेंगे मिन हादा इश इस्मुहु। मिन हादा इश इस्मुहु, इसका क्या नाम है। इस्म के साथ जब गोल हा लगा दी तो वो बन गया उसका, वो। ठीक है, उसका क्या नाम है,
تو آگے سے کہو گے ہاذا صدیقی، ہاذا صدیقی، ہاذا صدیقی اسمہ احمد، یہ میرا دوست ہے اور اس کا نام احمد ہے. ہاذا صدیقی اسم احمد، ہاذا صدیقی اسم احمد. ٹھیک ہے. اور اگر خاتون کے لیے کہنا ہو تو یہ بھی ایک الگ سے ہم کہیں گے سیم اسی طرح ہذہ صدیقتی، ہذہ صدیقتی اسمہا، اسمہا افشین، یا کوئی بھی نام لے لیں نوشین، اسمہا نوشین، ہذہ صدیقتی اسمہا نوشین. ٹھیک ہے. جب آپ نے یہ پوچھنا ہو، یہ میرے جواب دینا ہو یہ میری دوست ہے اور اس کا نام یہ ہے. اچھا، اگر آپ نے کہ آپ کو یہاں کتنا عرصہ ہو گیا ہے، یعنی رہتے ہوئے اس جگہ پر رہتے ہوئے، تو آپ کیا اس کے لیے جملہ کلمہ استعمال کرو گے؟ آپ کو یہاں کتنا عرصہ ہو گیا؟ کم لکا ہنا، کم لکا ہنا، یا کم لکی ہنا، کم لکا ہنا. لیکن کم لک ہنا، کم لک ہنا، کم لک ہنا، آپ یہاں کب سے ہو؟ تو جواب میں آپ کہو گے تقریباً اسبوعین، اسبوعین. اسبوع جو ہے نا عربی میں ہفتے کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی ہفتے. تو جب اسبوعین کہیں گے تو اس کا مطلب ہوا 2 ہفتے. یعنی تقریباً عربی میں تقریباً جیسے ہم اردو میں تقریباً کہتے ہیں، اسی طرح عربی میں بھی تقریباً ہی کہتے ہیں. تو کیا لفظ کہو گے؟ تقریباً اسبوعین. انشاءاللہ آنے والے لیسنس جو ہوں گے اس میں ہم دنوں کے نام بھی سیکھیں گے، اور منتی ہو گئی، یہ سارا کچھ ہم انشاءاللہ آنے والے لیسنس میں سیکھتے رہیں گے. آپ جب سامنے والے سے پوچھو کیا آپ عربی میں بات کر سکتے ہو، آپ عربی میں بات کر سکتے ہو، تو اسے عربی زبان میں جملے کے طور پر کیسے استعمال کریں گے؟ تقدر تتکلم بالعربی، تقدر تتکلم بالعربی. جی تھوڑی بہت بول لیتا ہوں. تو ہم کیا کہیں گے؟ نعم. نعم کا مطلب ہوتا ہے ہاں. نعم. اقدر اتکلم قلیلا، قلیلا، ہاں میں تھوڑی بہت عربی بول لیتا ہوں، تھوڑی بہت عربی بول لیتی ہوں. نعم، نعم، اقدر اتکلم قلیلا. قلیلاً کے علاوہ جو ورڈ استعمال ہوتا ہے وہاں پہ شوئے شوئے استعمال ہوتا ہے، یعنی اس کا مطلب یہ تھوڑا بہت. نعم اقدر اتکلم شوئے شوئے قلیلاً کر لو یا شوئے شوئے کر لو. ٹھیک ہے. نعم اقدر اتکلم قلیلاً یا نعم اقدر اتکلم شوئے شوئے. ٹھیک ہے. یا آپ بول سکتے ہیں ہاں میں تھوڑی بہت عربی بول لیتی ہوں. آپ نے کسی سے اس کا پروفیشن پوچھا ہو تو آپ کیا کہہ سکتے ہو؟ جیسے فار ایگزامپل میں کہوں انت مدرس لہنا، انت مدرس لہنا، کہ آپ یہاں پہ ٹیچر ہو؟ یہاں پر ٹیچر نہیں بلکہ اسٹوڈنٹ ہوں. لا، لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں. انا طالب ہنا، ہنا کا مطلب ہوتا ہے یہاں، ہنا کا مطلب ہے یہاں. انا طالب ہنا، میں یہاں پر اسٹوڈنٹ ہوں. آپ نے کسی سے گفتگو کرتے ہوئے اس کا فون نمبر پوچھنا ہو تو آپ کیا عربی میں کہیں گے؟ ممکن تعطینی رقمک، ممکن تعطینی رقمک، کیا آپ مجھے اپنا نمبر دے سکتے ہو؟ ممکن تعطینی رقمک، رقمک، رقمک کا مطلب ہوتا ہے نمبر. تعطینی مجھے دو گے، تا شروع میں جو تا ہے وہ تم کے لیے استعمال ہے. تعطینی کیا تم مجھے دو گے، رقمک اپنا نمبر، ممکن یعنی ایک انہوں نے پہلے پوچھا ہے تو آپ اس کے جواب میں کیا کہہ سکتے ہو؟ کہ اگر آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے تو آپ دینا چاہتے ہو تو آپ کہہ سکتے ہو طیب ما عندی مشکلہ، طیب ما عندی مشکلہ، نہیں مجھے کوئی مسئلہ نہیں، یعنی میں دے سکتا ہوں. طیب ما عندی مشکلہ، طیب ما عندی مشکلہ. تو آپ کو کہنا ہو یہ لے لو، یعنی میرا نمبر لے لو، تو آپ کہہ سکتے خذ ھذا، خذ ھذا، خذ ھذا، یہ لے لو. یا پھر کہہ سکتے ہو تفضل، تفضل، یہ لے لو. تو آپ کہو گے ھذا رقمی، یہ میرا نمبر ہے، یہ میرا نمبر ہے. اس کے لیے کیا کہو گے؟ ھذا رقمی. اور اگر جاتے ہوئے آپ کہنا چاہو کہ آپ ایک اچھے انسان ہو تو آپ کہہ سکتے ہو انت رجل طیب، انت رجل طیب. یا آپ یہ کہہ سکتے ہو اگر خاتون ہو تو اس کے لیے کیا کہہ سکتے ہو؟ انت نساء طیب، طیبہ، انت، انتی نساء طیبہ، آپ ایک اچھی عورت ہو. ویسے نارملی جب کہنا ہو تو کیا کہیں گے؟ انت رجل طیب،
अंति निसा तय्यबा, कि आप एक अच्छी औरत हो, आप एक अच्छे मर्द हो। और अगर आपने ये कहना हो कि मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई, तो उसके लिए क्या जुमला इस्तेमाल होगा? तशरफ़ना, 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 यानी मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई। नाइस टू मीट यू, जब हम किसी से गुफ्तगू करते हैं, उससे मुलाकात के बाद जाते हुए जब कहते हैं कि मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई, तो क्या कहेंगे? तशरफ़ना, मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई। अगर जवाबन आपने भी कहना हो मुझे भी आपसे मिलकर खुशी हुई, तो क्या कहेंगे? तशरफ़ना बिक, तशरफ़ना बिक। बिक का मतलब है मुझे भी आपसे मिलकर खुशी हुई। या फिर जब ये इस तरह से आते हो, तो जवाबन इसके जवाब में क्या कहा जाता है? हय्यकल्ला, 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 अल्लाह आपको अच्छी ज़िंदगी दे। हय्यकल्ला, अल्लाह आपको ज़िंदगी दे। यानी जवाबन जो है, जब आप किसी को कहते हो कि मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई, तो फिर आप उसके जवाब में भी आगे से उसे दुआ देते हो। दुआ क्या देते हो? हय्यकल्ला, अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी दे। अच्छा, अब अगर हमने गुफ्तगू का इख्तिताम करना हो, कहना चाहो कि अच्छा ठीक है, अब मैं जाना चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़, तो क्या कहोगे? तय्यब यल्ला मअस्सलामा, तय्यब यल्ला मअस्सलामा, तय्यब यल्ला मअस्सलामा। तय्यब का मतलब है अच्छा, यल्ला चलो, यानी चलो ठीक है, तय्यब यल्ला चलो ठीक है, मअस्सलामा सलामती, यानी अल्लाह हाफ़िज़, तय्यब यल्ला मअस्सलामा, तय्यब यल्ला मअस्सलामा, माअस्सलामा यानी अल्लाह हाफ़िज़। तो आई होप कि आपको आज के लेसन की इंशाअल्लाह ताला समझ आ गई होगी। और फिर मुझे बताइए भी कि आपने क्या-क्या जुमले जो हैं वो अरबी ज़बान में इस्तेमाल किए सामने वाले शख्स से, और सामने वाले शख्स के जवाब में ने जवाबन आपको किस तरह से अरबी ज़बान में जवाब दिया। बारकल्लाहु फ़ीकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।